अगर आप मुश्किल के अंदर हैं या मुसीबत में फंसे हुए हैं या तकलीफ के अंदर हैं, आप अपनी मुश्किलात से निजात चाहते हैं या तकलीफ़ों से छुटकारा चाहते हैं या हालात से मुकाबला करना चाहते हैं ताकि आपके हालात अच्छे हो जाएं, आप किसी ऐसी मर्ज के अंदर मुब्तला हैं कि वो मर्ज दूर होने का नाम नहीं ले रहा, शुगर हो या कोई और मर्ज हो, मुअज़्ज़ज़ समीने कराम ये अमल कर लें, इंशाल्लाह पुरानी सी पुरानी शुगर भी जाती रहेगी। जो शख्स भी शुगर वाला हो और उसका शुगर बढ़ता जा रहा हो, कंट्रोल में ना आता हो, तो वो शख्स अगर ये अमल करेगा इंशाल्लाह उसकी शुगर कंट्रोल में आ जाएगी। एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए से सारी मुश्किलात भी दूर होती हैं, तकलीफ़ें भी ख़त्म होती हैं, सारी वो बीमारियां जो ला इलाज हैं वो भी ख़त्म होती हैं। लेकिन इसके साथ साथ सबसे बड़ी जो बीमारी है वो शुगर, उसका इलाज मिनटों के अंदर हो जाता है, वह पुरानी सी पुरानी शुगर क्यों ना हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ समीने किराम, आज जो हम आपके सामने हाजिर हुए हैं ये कुरान पाक की एक आयत का अमल लेकर हाजिर हुए हैं और उसके साथ हदीस पाक के अंदर आने वाली दो ऐसी अशिया जिनके बारे में सरवरे कौनैन ने फरमाया ये बीमारियों को ख़त्म कर देती हैं, जड़ से उखाड़ के रख देती हैं, उन अशिया के अमल के बारे में बताया जाएगा जिससे आपकी पुरानी सी पुरानी बीमारी, बड़ी सी बड़ी बीमारी या जिससे लाइलाज बीमारी वो ख़त्म हो जाएगी। अगर किसी को शुगर है और वो शुगर बढ़ता जा रहा है तो इंशाल्लाह वो शुगर ख़त्म हो जाएगा, वो तकलीफ़ ख़त्म हो जाएगी, वो मुसीबत ख़त्म हो जाएगी। तो मुअज़्ज़ज़ समीने किराम, जल्दी कीजिए, इस अमल को कीजिए, ये अमल आपके मुकद्दर के बंद तालों को खोल देगा, आपके नसीब को बदल देगा। हमारे एक जानने वाले हैं, वो सऊदी अरब के अंदर थे, तो सऊदी अरब के अंदर उनके पाँव के ऊपर जख्म हो गया और वो जख्म बढ़ता जा रहा था। अब कुछ दिन वो वहाँ रहे तो एक दिन वो हरम मक्की मक्का में चले गए और मक्की साहब के दरस में बैठ गए। अब इनका ये मर्ज बढ़ता जा रहा था और डॉक्टरों ने आधा पाँव उस मर्ज की वजह से काट भी दिया था। मुअज़्ज़ज़ समीने किराम, जब वो मक्की साहब के दरस में बैठे तो उन्होंने एक पर्ची पर लिख कर भेज दिया कि हमें शुगर का इलाज बताया जाए। हालांकि डॉक्टरों ने उसका आधा पाँव काट दिया था और मज़ीद उसे कहा था कि ये बाकी का आधा पाँव भी आपका काट दिया जाएगा, लेकिन इसने काटने से साफ इनकार कर दिया। अब ये अल्लाह के दर पे झुकने के लिए मक्का चला गया और हरमे मक्की में मक्का में मक्की साहब का दरस सुनने बैठ गया। जूं ही इसने दरस सुना, उन्होंने बताया कि कोई पुरानी सी पुरानी बीमारी हो तो उसके लिए रब्बे अन्नी मस्सनी ज़ुर्रो व अंत अरहमुर राहिमीन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाली दुआ, इसको आप पढ़ लें, इंशाल्लाह मर्ज जाता रहेगा। ये बड़ा खुश हुआ और ये आया और साथ उन्होंने एक अमल बताया, तो इसने वो अमल किया, अल्लाह सुबहाना व ताला ने इसे पुरानी शुगर से निजात दे दी। अब वो अमल क्या था? हदीस पाक के अंदर आता है, जो शख्स बीमार हो, तकलीफ़ में हो, मुसीबत में हो, तो बलाओं को टालने के लिए, मुसीबतों को दूर करने के लिए उसे चाहिए कि वो आमना के लाल अब्दुल्ला के दुर्रे यतीम जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक वो दुरूद वो सदका कर ले। अब इस शख्स ने वापस आते ही कुछ रुपए सदका कर दिए और जो ही इसने सदका किए, अब सदका देना किसे? गरीब, फ़कीर, मस्कीन, मुख्ताज, लाचार, ज़रूरतमंद को। एक शख्स को जब इसने सदका दिया, उसने दिल से दुआ दी, रब्बे ज़ुल जलाल
تیرے من کی ساری مرادوں کو پورا کرے۔ تو اس کے من کی سب سے بڑی مراد تو صحت یابی تھی، تو اس نے کہا جی میری صحت یابی کے لیے دعا کریں۔ جب اس بندے نے صحت یابی کے لیے دعا کی تو بڑا خوش ہوا۔ خیر پھر اس کے بعد اب اس نے وہ عمل جو مکی صاحب نے بتایا تھا وہ شروع کیا۔ عمل کیا تھا میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ 200 گرام آپ نے کلونجی لے لینی ہے اور 1 کلو گرام آپ نے شہد لے لینا ہے۔ کلونجی وہ ہے جس کے بارے میں آقا کائنات نے فرمایا یہ سب سے بہترین علاج ہے اور یہ کافی بیماریوں کا علاج ہے، اور شہد کے بارے میں بھی میرے آقا نے فرمایا کہ یہ کئی بیماریوں سے نجات دلاتا ہے۔ تو معزز سامعین کرام، جب انہوں نے کلونجی لی اور 200 گرام کلونجی لے کر اس میں انہوں نے یہ شہد ملایا، تو ملا کر اس کو نہار منہ اس پر یہ عمل کر لینا ہے جو وظیفہ بھی بتانے لگا ہوں۔ پھر اس کے بعد صبح 1 چمچ نہار منہ اور 1 چمچ پانی میں ڈال کر شام کے وقت لے لینی ہے۔ 1 چمچ پانی میں ڈال کر صبح اور 1 چمچ پانی میں ڈال کر شام کو لے لینی ہے۔ جتنی پرانی مرض ہوگی، جتنی پرانی بیماری ہوگی، انشاءاللہ اس سے نجات ملے گی۔ تو عمل کیا ہے؟ سب سے پہلے آمنہ کے لال پر 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ آئیے میرے ساتھ مل کر ایک بار بآواز بلند درود پاک پڑھیے گا۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ یہ درود پاک 3 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ معزز سامعین کرام، جب یہ درود پاک 3 مرتبہ پڑھ لیں گے پھر اس کے بعد آپ نے رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین یہ صرف اور صرف 21 مرتبہ اس پر پڑھ کے پھونک مار دینی ہے، اور پھر اس کے بعد 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے، عمل مکمل ہو جائے گا۔ اب یہ اس شہد اور کلونجی پر پھونک مار دینی ہے، پھر اس کے بعد اس شہد اور کلونجی کو آپ نے صبح نہار منہ اور شام کے وقت استعمال کرنا ہے۔ لگاتار 7 دن یہ استعمال کر لیں، انشاءاللہ پرانے سے پرانا شوگر بھی ختم، پرانی سے پرانی مرض بھی ختم ہو جائے گی۔ ہر طرح کی مرض سے نجات کے لیے یہ عمل بہت ہی مجرب ہے، آزمودہ ہے، نایاب عمل ہے۔ جب اس ساتھی نے نہار منہ یہ عمل شروع کیا تو 4 دن گزرے تھے کہ اللہ نے اسے افاقہ دے دیا اور بالکل صحت یاب ہو گیا۔ انہوں نے ہم سے ریکویسٹ کی کہ آپ یہ عمل آگے پھیلائیے گا، لوگوں تک اس کو پہنچائیے گا، اور ہم نے اس کی امانت کو آپ تک پہنچا دیا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی سب کو صحت کاملہ عطا فرمائے۔ ویڈیو کو ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔